अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, एक अल्लाह वाले सैयद जादी और गधे का गोश्त। हज का एक बहुत ही खूबसूरत वाक़या आपको सुनाते हैं। आपने इस वाक़ये को जरूर सुनना है। हज का खुशगवार मौसम था। खुश नसीब हाजी अपनी दिली आरजुओं को पूरा करने के लिए काफिलों वालों के साथ हरम की तरफ सफर कर रहे थे। जो पहली मर्तबा जा रहे थे, इनकी कैफियत कुछ और थी। बस नहीं चलता था कि किस तरह उड़कर पहुंच जाए। और वो लोग जो बार बार जाते थे, इनकी कैफियत कुछ और थी। बार बार हाजिरी देने के बावजूद दिल भरता ही नहीं था। ये मुबारक सफर हर साल बहुत ही प्यारा होता है, चाहे कोई पहली बार जाए या बार बार जाए। किसी की भी मोहब्बत और दीवानगी में कमी नहीं आती। एक अल्लाह वाले भी यही तड़प दिल में रखते थे। इनका दिल चाहता था कि वो भी हर साल इन खुशनसीबों में शामिल हों जिनकी हाजिरी होती रहती है। एक बार इन्होंने दुआ की, या रब्बुल आलमीन, हज करने का बहुत दिल है। तेरे खजाने में किसी चीज की कोई कमी नहीं है, तू मुझे भी हज की इजाजत दे दे। इन्होंने हज के लिए पैसा जमा कर रखा था। जब हुज्जाज कराम का एक काफिला बगदाद शरीफ पहुंचा तो वो काफिले वाले कुछ दिन वहीं ठहरे। हाजियों को देखकर अल्लाह वाले का दिल मचलने लगा। तमन्ना जियारत ने दिल को बेचैन तो पहले ही कर दिया था। आपने काफिले वालों से कहा, मुझे भी आप लोगों के साथ जाना है। सबने खुशी का इजहार किया। आपने सामान तैयार कर रखा था। जो जमा पूंजी थी वो भी संभाल कर रखी हुई थी। खुशी खुशी हज के काफिले में शामिल होकर आपने सफर शुरू किया। आपके साथी भी आपके साथ थे। जिक्र व अस्कार करते हुए अल्लाह वाले मंजिल की जानिब बढ़ रहे थे। जब कूफा पहुंचे तो वहां सफर का सामान खरीदने के लिए सब रुक गए। आपने भी सोचा कि मैं भी खाने पीने का सामान ले लेता हूँ। यही सोचकर आप बाजार चले गए। अल्लाह वाले की ऐसी कोई दुनियावी ख्वाहिश तो थी नहीं, न इतना कोई खाने पीने का शौक होता है। बाजार से आप खेमे की तरफ आने लगे तो एक वीरान सी जगह आपको दिखी, जहां किसी का आना जाना नहीं था। सुनसान सी जगह थी। चलते चलते आपके कदम रुक गए। रुकने की वजह ये थी कि उस वीरान जगह पर एक खच्चर मरा हुआ था। ये कोई चौंकने वाली बात तो थी नहीं, कोई जानवर मरा पड़ा है। असल बात जिसने आपको रुकने पर मजबूर किया वो ये थी कि वहां एक निकाबपोश औरत बैठी थी, जो चुपके चुपके रोती जा रही थी। इसके कपड़े बहुत पुराने और फटे हुए थे। फिर इसने एक अजीब सा काम किया, चौंकाने वाला, और ये कि खच्चर के पास आकर चाकू से इसके गोश्त के टुकड़े काट काट कर एक थैली में रखने लगी। यह देखकर अल्लाह वाले को घिन आई कि ऐसी क्या मजबूरी है कि एक मरे हुए जानवर का गोश्त भी खाना कबूल है। कौन सी ऐसी मुसीबत पड़ गई है। फिर ये भी आपको ख्याल आया कि मुर्दा गोश्त लेकर जा रही है। इस पर खामोश हरगिज नहीं रहना चाहिए। हो सकता है ये खाना पकाने का काम करती हो और शायद ये औरत लोगों को यही पका कर खिलाती हो। उफ, गधे का गोश्त लोग खा रहे हैं। आपका दिल घबरा गया। एक मुसलमान हूं मैं, चाहे सामने वाला शख्स किसी भी मजहब का क्यों न हो, मुझे इसे इस बुरे काम से रोकना चाहिए। आप चुप कर सब देख रहे थे। जब इसने काफी सारा गोश्त ले लिया और थैले में डालकर वो खड़ी हो गई। इधर उधर देखा, कोई नहीं था। जब कोई दिखाई नहीं दिया तो वो गली की तरफ जाने लगी। आप भी कहाँ पीछे हटने वाले थे। आखिर तक जानना था कि किस नियत और इरादे से गधे की गोश्त को ले लिया है। सो आप चुपके से इसके पीछे हो लिए, इस तरह कि वो आपको देख न सके। वो बहुत कमजोर लग रही थी, बड़ी दिक्कतों से चल रही थी। आप भी इसके पीछे बगैर आवाज किए चल रहे थे। यहाँ तक कि वो औरत एक बड़े से मकान में पहुंची, जिसका दरवाजा भी ऊंचा था। इसने जाकर दरवाजा खड़खड़ाया। अंदर से आवाज आई, कौन है। इसने कहा, खोलो, मैं तुम्हारी बदहाल माँ हूँ। दरवाजा खोला गया और घर में 4 लड़कियां नजर आईं, जिनके चेहरे से भूख, गरीबी और मुसीबत नजर आ रही थी। वो औरत अंदर चली गई और थैला उन लड़कियों के सामने रख दिया। अल्लाह वाले दरवाजे की झुर्री से झांक रहे थे। आपने देखा अंदर से घर बिल्कुल बर्बाद और खाली था। इस औरत ने रोते हुए लड़कियों से कहा, बेटियों, इसको पका लो और अल्लाह का शुक्र अदा करो। इनमें से एक बच्ची ने कहा, अम्मा, ये गोश्त कहाँ से लेकर आई हैं? तो वो कहने लगी, बेटा बस खा लो, जो भी है, जहां से भी आया है, तुम लोग भूखे हो और तुम्हारी भूख के लिए जो मेरे बस में था मैंने कर दिया। इनमें से एक बच्ची कहने लगी, लेकिन मुझे ये ठीक नहीं लग रहा है, आप ये हमें खिलाएंगी? वो माँ रोने लगी और कहा, मेरी बच्ची, तुम्हारी माँ तुमको भूख से लड़ता देख रही है। कुछ भी तो नहीं था, घर में भीख मांगने की हिम्मत ना हुई। तुम्हारे बाप के मरने के बाद हमसे सबने नाता तोड़ दिया। ऐसे में तुम्हारी बेवा माँ यतीम बेटियों के लिए क्या कर सकती थी।
अगर कोई हमारा अपना होता तो क्या मैं इस तरह तुम्हें खिलाती? बस बेटा दुआ करो हमको ऐसी गरीबी तंगी की जिंदगी ना गुजारनी पड़े, किसी की भी कभी मोहताजी ना रहे, बस अभी के लिए तो ये बात बर्दाश्त कर लो। माँ के समझाने पर बच्चियां भी रोने लगी और लड़कियां गोश्त काट काट कर इसको आग पर भूनने लगी। अल्लाह वाले सब कुछ अपनी आंखों से देख रहे थे। जितनी इन औरतों के आंसू निकल रहे थे, इससे कहीं ज्यादा आपका दिल दर्द से भर गया। आपकी हिचकियां बन गई, आप हिचकी हिचकी लेकर रोते जा रहे थे। बहुत तकलीफ हुई आपको। आपने कहा या अल्लाह ये कैसा वक्त आ गया है इन पर। एक तो हराम जानवर का गोश्त, फिर मरा हुआ कचरे पर पड़ा हुआ गधा जिसका गोश्त ये खा रही हैं और इतनी मजबूर हैं, मुझे इनको रोकना पड़ेगा। आपने खुद से कहा, फिर आपने बाहर से आवाज दिया, है अल्लाह वाली बंदी, अल्लाह के वास्ते इसको ना खा, ना ही अपने मासूम बच्चियों को खिला। तुम कौन हो? आपने कहा मैं एक परदेसी हूँ, दूसरे शहर से आया हूँ। इसने जवाब दिया, तो हमसे क्या चाहते हो और क्यों ऐसा कह रहे हो? तुम क्या हमें जानते हो जो इतनी फिक्र कर रहे हो? आपने कहा मैं कोई नहीं, ना ही मैं आपको जानता हूँ, बस इंसानियत के लिए मेरा कदम आपके पीछे चल पड़े। लेकिन एक गधे का गोश्त खाते हुए देखकर रहा न गया, सो आपसे यही कहता हूँ ये ना खाएं, ना ही बच्चियों को खिलाएं। इस बात पर इसने अफसोस से कहा, 5 साल से ना हमारा कोई मुहिम है, न कोई मददगार है, अपने रिश्तेदारों तक ने हमें छोड़ दिया, न ये मोहल्ले वाले हमारी कोई फिक्र करते। जो सरमाया था सब खर्च हो गया। जब जान पहचान वालों को हमारी परवाह नहीं, तो फिर क्यों तुम यहाँ पर चले आए हो हमसे पूछने और इस काम को करने के पीछे क्या वजह है? वो औरत बहुत चिड़ी हुई थी, इसका दिल इतना दुखा हुआ था, इसने अपने दिल की सब बातें अल्लाह वाले से कह दी। अब इसे क्या पता था कि बाहर कौन सी हस्ती खड़ी है। अल्लाह वाले सब्र और तहम्मुल से इसकी बात सुनते रहे। आपने फरमाया, बेशक आप सही कहती हो, मुसीबत में ही पता चलता है कि कौन अपना है और कौन पराया है। न यहाँ मैं कोई रिश्तेदारी निभाने आया हूँ, खुद इस शहर में नहीं रहता, हाजियों की जमायत के साथ बगदाद से कूफा आया, सामान लेने निकला तो आपको वो काम करते देखा, पहली बार देखा था, यही सोचा कि इंसान लोगों को गधे का गोश्त पकाकर खिलाते हैं। जाहिर सी बात है, खुद तो इंसान जानबूझकर उंगली आंख में नहीं डालता कोई, फिर जब यहाँ आया तो मेरा अंदाजा गलत था, इसके लिए मौजरत चाहता हूँ। अच्छा मुझे ये बताइए बहन, क्या आप मुसलमान हैं? वो बोली, हाँ मैं मुसलमान हूँ। क्यों, इस सवाल का मकसद क्या है? ऐ अल्लाह की बंदी, मजूसियों यानी आग को पूजने वाले एक फिरके के सिवा मुर्दार का गोश्त किसी भी मजहब में जायज नहीं, यानी कोई भी नहीं खा सकता, और इस्लाम ने तो हमें सख्ती से मना किया है। आप जानती होंगी ये बात। वो कहने लगी, मैं मुसलमान हूँ और हम खानदान नबूवत के शरीफ यानी सैयदजादे हैं। आप जो कह रहे हैं वो सच है और ऐसा करने का मैं सोच भी नहीं सकती हूँ। आपने कहा, तुम्हारा शोहर कब इस दुनिया को छोड़कर चला गया? इसको गए हुए 5 साल हो गए हैं। जब ये लड़कियां बहुत छोटी थी, वो बहुत नेक और शरीफ इंसान था, वो अपने ही जैसों से इनका निकाह करवाना चाहता था। वो इनके लिए इतनी मेहनत कर रहा था, इनके होते हुए कभी हमने किसी के सामने हाथ नहीं फैलाया और ना ही हमारे घर में कभी खाने पीने की कमी आई। जो कुछ करता हमारे लिए ही तो कर रहा था। अल्लाह ने इसको बड़ा दिल दिया हुआ था। मेरा कोई बेटा नहीं है, इसी वजह से बाप को अपनी बेटियों की फिक्र थी, और ये नौबत ना आई कि वो अपनी बेटियों की अच्छी जगह शादी करता है और इसका इंतकाल हो गया। जो तड़का इसने छोड़ा था, यानी जो हिस्सा इसने छोड़ा, इस हिस्से में ये छोटा सा मकान और कुछ पैसे थे। अपने शौहर के होते हुए मैं कभी घर से बाहर नहीं निकली थी। इसके अचानक चले जाने पर किसी ने हमारी मदद नहीं की, और कुछ हमारी जमा पूंजी थी वो सब कुछ खत्म हो गई। हमें मालूम है कि मुर्दार खाना जायज नहीं, लेकिन भूख से जब जान निकल रही हो तब जायज होता है। हमारा 4 दिन का फाका है, इससे पहले जो थोड़ा बहुत राशन था वो सब कुछ खत्म हो गया, तो अपनी बच्चियों के भूख से जान जाते हुए देखकर मुझसे रहा न गया, क्योंकि सदका और खैरात तो हम ले नहीं सकते। कोई बला बसारा, कोई भोला बसरा आकर रहम कर जाता था। सोचा था हज का मुबारक महीना, हाजियों के टोले यहाँ से गुजरेंगे, कोई अल्लाह का मुकर्रब बंदा जिसकी दिल में रहम हो शायद हमारा भी सोचे और देखे एक बेवा औरत किस तरह बेवारगी की जिंदगी गुजार रही है। अल्लाह वाले ने जब ये सुना, वो सैयदजादी हैं और ऐसी हालत में हैं और किसी से कुछ कहने की हिम्मत भी नहीं रखती, और लोगों को ये भी ख्याल नहीं आया
کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں سے کیسا سلوک کیا جائے۔ ایمان مکمل ہی نہیں ہوگا جب تک نبی کی آل کی محبت دل میں نہ ہو۔ اس بات نے اللہ والے کی دل کو بہت دکھایا۔ اللہ والے نے وہ سید زادی کی کہانی سن کر اتنا روئے کہ آپ کی ہچکیاں بن گئی کہ نبی پاک کے گھرانے کی بیٹی کی حالت تو آپ سے دیکھی نہیں جا رہی تھی۔ اللہ والے تو کسی عام انسان کی بھی مدد کرنے سے پیچھے نہیں ہٹتے، پر یہ تو بات نبی کی اولاد کی تھی۔ وہ سید زادی بھی سمجھ چکی تھی کہ باہر کوئی اللہ کے نیک بندے ہیں، تبھی تو ان کو اتنی فکر کھائے جا رہی ہے۔ اس کے حالات سن کر آپ بے چین ہو گئے۔ آپ نے کہا، اچھا بہن میں ابھی آتا ہوں۔ اب آپ وہاں سے چلے گئے یہ کہہ کر کہ یہ گوشت تم نے نہیں کھانا، جو سامان آپ کو لینا تھا وہ آپ نے لیا، کیونکہ اب آپ کا دل کسی اور کام کی طرف لگ چکا تھا اور ایک اہم فیصلہ آپ نے کیا۔ یہ سوچیے اللہ والے نے پائی جس اہم فریضے کے لیے جمع کی تھی، اب وہ مقصد سے پیچھے رکھ کر آپ اپنا پیسہ کہیں اور خرچ کرنے والے تھے۔ بڑے لوگ ہی ایسا کر سکتے ہیں۔ اب آپ اپنے قافلے کے ساتھیوں سے آ کر کہنے لگے، میرا تو حج کا ارادہ نہیں رہا۔ وہ سب حیران ہوئے جن کو حج کی اتنی تڑپ ہے اور اتنی محبت سے اس قافلے میں شامل ہوئے ہیں۔ ان کے چہرے پر سب سے زیادہ خوشی دیکھی جا سکتی تھی، اور اب کہہ رہے ہیں کہ حج نہیں کرنا۔ اللہ والے کو سب نے سمجھایا، لیکن آپ نے کسی کی نہیں سنی۔ ان کو وجہ بھی نہیں بتائی کہ آپ کا ارادہ کیوں بدلا ہے۔ آپ نے اپنے کپڑے اور احرام کی چادریں، جو سامان آپ کے ساتھ تھا وہ سب لیا اور نقد 600 درہم لیے، اور ان میں سے 100 درہم کا آٹا خریدا اور باقی درہم آٹے میں چھپا کر اس سید زادی کے گھر پہنچا دیا۔ اور یہ سب سامان، آٹا، خاص طور پر بکرے کا گوشت کھانے کے لیے انہوں نے یہ بھی برداشت کر لیا کہ سامنے جانور پڑا مرا ہے، ظاہر ہے اس گوشت کی قیمت تھوڑی دینی پڑتی ہے۔ بہرحال جو کچھ ان کے بس میں تھا انہوں نے سب کچھ اس سید زادی کے دروازے پر لا کر رکھ دیا، اور پھر سے آواز لگائی، بہن اب آپ ایک طرف ہو جائیں، یہ سامان میں اندر رکھ دوں۔ سید زادی بچی کے ساتھ ایک کونے میں چلی گئی۔ اللہ والے نے وہ سب کچھ جو ساتھ لائے تھے اس کے گھر میں رکھ دیا اور باہر آ کر کہا، کسی چیز کی ضرورت ہو تو بتائیے گا۔ وہ سید زادی اتنا خوش ہوئی کہ ہاتھ اٹھا کر دعا دینے لگی کہ آج تک تو بن مانگے کسی نے دیا ہی نہیں، بہت شکریہ آپ کا اے اللہ کے نیک بندے۔ اللہ آپ کے اگلے پچھلے گناہ معاف کرے اور آپ کو حج کا ثواب عطا فرمائے اور اپنی جنت میں جگہ عطا فرمائے، ایسا بدل عطا فرمائے جو آپ کو فوراً اس کا اجر ملے۔ جتنا آپ نے مجھ پر لٹایا ہے اس سے کہیں زیادہ آپ کے پاس لوٹ آئے۔ آج آپ کو اتنی خوشی تھی کہ کسی کو بتا نہیں سکتے تھے۔ کتنا بڑا اہم کام کیا ہے نبی کے گھرانے کے لیے۔ کچھ اچھا کرنا تو بہت بڑی خوش نصیبی ہے۔ اب آپ کے آگے کا سفر تو کر نہیں سکتے تھے۔ قافلے کو دیکھنے لگے تو آپ کے سامنے وہاں سے رخصت ہونے لگے۔ وہاں سے حج کا قافلہ روانہ ہو رہا تھا تو آپ سب کو اپنی دعا دی اور دعا کی درخواست کی۔ یار دوست بھی حیران تھے، مال و اسباب سب کچھ ہے، راستے بنے پر بھی حج کے لیے کیوں نہیں جا رہا۔ بہرحال اللہ والے نے ان کو الوداع کہا، ظاہرین مکہ چلے گئے۔ آپ اداس تو تھے جس بات کی بے انتہا خواہش ہو اور وہ ادھورا رہ جائے، اور یہ کام بھی تو، اور یہ فیصلہ بھی تو آپ کا اپنا ہی تھا، اور جس اچھے کام کے لیے آپ نے یہ کیا وہ کتنا اہم اور ضروری تھا۔ یہ تو تجارت اللہ سے کر لی تھی۔ آپ نے سوچا اب اپنے شہر واپس جاؤں گا، حاجی کو 2 مہینے کے بعد واپس آنا ہے۔ آپ نے کہا کہ میں یہی رک جاتا ہوں، یہاں رہ کر اس عورت کی خدمت کرتا رہتا ہوں۔ اللہ والے نے وہی کوئی کام ڈھونڈا اور عبادت کے ساتھ مزدوری بھی کرتے تھے۔ آپ گھر کے اندر کبھی نہیں جاتے تھے، اور جو مزدوری آپ کیا کرتے اس پیسے کو اس سید زادی کے گھر پر پہنچا دیا کرتے۔ 600 درہم جو اس سید زادی کو آٹے سے ملے تھے، اس سے ویسے ہی اچھا خاصا اناج آ گیا تھا، پھر بھی اللہ والے آل رسول کی عقیدت میں یہ کام کر رہے تھے۔ پھر اللہ والے کو یاد آیا کہ بچیوں کے والد کی کیا دلی تمنا تھی کہ بچیوں کی شادی نیک لڑکوں سے کروا دی جائے۔ آپ کے اچھے سلوک کی وجہ سے ہر کوئی آپ کو پسند کرتا اور آپ کی عزت کرتا۔ اس عورت سے اجازت لے کر آپ نے سید زادی کی بیٹیوں کے لیے شریف گھرانوں میں اچھے رشتے تلاش کر لیے۔ وقت آنے پر ان کی اس جگہ شادی ہو جائے گی۔ آپ نے اپنی ضمانت دی تو رشتہ بھی طے ہو گیا۔ سید زادی کی ذمہ داری بھی آپ نے پوری کر دی کہ وہ چین کی نیند سو سکتی تھی۔ اللہ والے نے کوفہ میں رہتے ہی اس عورت کے لیے رزق کا ایسا بندوبست کیا کہ اگر آپ وہاں رہتے بھی نہیں تو اس کو پیسے ملتے رہتے اور اس کو اپنے گھر سے یوں بے آسرا نکلنا نہ پڑتا،
اور گھر بیٹھے کھانے پینے کا سامان اور پیسے بھی پہنچتے رہتے۔ آپ نے ان عورت کا اس طرح ساتھ دیا، اس طرح تو کسی نے آج تک دیا نہیں تھا، اور یہ کام آپ نے اتنا خفیہ طریقے سے یعنی چھپا کر کیا تھا کہ کسی کو پتا بھی نہ چلا۔ وہ عورت جب بھی ملتی دعا دیتی کہ اللہ آپ کا حج قبول کرے، نبی آپ سے راضی ہو۔ آپ یہ سب اس اچھے گھرانے کے لیے ہی تو کر رہے تھے۔ آپ انتظار میں تھے کہ کب حاجی واپس آئیں گے، پھر آپ اپنے دوستوں کے ساتھ ہی اپنے شہر واپس چلے جاتے۔ اتنے میں خبر ملی کہ حاجی مقام مدینہ سے روانہ ہو گئے ہیں۔ دل کی کلی کھل گئی۔ یہ بھی ایک عجیب خوشی کا سماں ہوتا ہے کہ جب آپ کے جاننے والے حج سے واپس آ رہے ہوں اور آپ ان کے استقبال کے لیے پھولوں کے ہار لے کر کھڑے ہوں۔ انتظار کی گھڑی ختم ہوئی۔ ایک دن حاجیوں کی آمد شروع ہو گئی۔ کوفہ کی گلیاں پھولوں کی پتیوں سے بھر گئی۔ ہر چہرہ چمک رہا تھا۔ اس سے بڑھ کر بہترین یادگار کون سا سفر ہو سکتا ہے؟ اس سرزمین کی مٹی کی خوشبو سونگھ کر جو آ رہے ہیں، جن کے پیروں نے حرم کی زمین کو چھوا، کیا بات ہے! ان کی اب حجاز کرام کا قافلہ آپ کے آنکھوں کے سامنے سے گزرا تو آپ کے دل میں ایک ٹھیس سی اٹھی۔ پہلی بار اپنے حج سے محروم رہ جانے پر بہت افسوس ہوا اور رنج اور دکھ سے آنسو نکل آئے۔ جب آپ ایک حاجی کو حج کی مبارکباد دینے لگے اور اس سے مل کر کہا کہ اللہ تعالیٰ تمہارا حج قبول کرے اور تمہارے اخراجات جو خرچ کیا تم نے ان سب کا تمہیں بدلہ عطا فرمائے، اور آپ نے کہا اب اگلے سال میں بھی تم لوگوں کے ساتھ حج کروں گا، اس بار تو نہ جا سکا، میرے لیے بھی دعا کرو۔ تو وہاں پر بھی لوگ کھڑے تھے۔ ان سب نے خوشی کا اظہار تو کیا۔ ان میں سے ایک نے کہا یہ کیسی دعا ہے؟ آپ نے کہا اس شخص کی دعا جو دروازے تک حاضری سے محروم ہو۔ وہ کہنے لگا بڑی تعجب کی بات ہے، اب اس سے بھی انکار کرتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ عرفات کے میدان میں نہیں تھے، آپ نے ہمارے ساتھ رمی جمرات نہیں کی، آپ نے ہمارے ساتھ طواف نہیں کیا، مینا اور مزدلفہ میں وقت نہیں گزارا۔ آپ اپنے دل میں سوچنے لگے یہ کیا بات کہہ رہا ہے، میں تو گیا ہی نہیں، اور مجھے کیسے اس نے اس جگہ دیکھ لیا۔ اتنے میں آپ کے شہر کے حاجیوں کا قافلہ آ گیا۔ آپ نے کہا اللہ تعالیٰ تمہاری سعی اور کوشش کو قبول فرمائے اور تمہارا حج قبول اور منظور فرمائے۔ وہ کہنے لگے آپ ہمیں مبارکباد دے رہے ہو تو ہم بھی آپ کو مبارکباد دیتے ہیں، اور آپ ہم سے پہلے کیسے پہنچ گئے؟ تو انہوں نے کہا آپ تو ہمارے ساتھ تھے۔ تو اللہ والے نے کہا جب آپ لوگوں کا قافلہ روانہ ہوا میں تو تب سے یہاں پر ہوں، میں نے ہی تو تم سب کو رخصت کیا تھا۔ انہوں نے کہا ہاں ہم تو حیران تھے کہ آپ نہیں آ رہے تھے اور وہاں پر ہم سے پہلے پہنچے ہوئے تھے۔ اللہ والے نے کہا نہیں ایسا نہیں ہو سکتا، میں تو اس دن سے کوفہ میں ہی ہوں۔ آپ کی بات سن کر وہ کہنے لگے کیا آپ ہمارے ساتھ عرفات میں نہیں تھے، رمی و جمرات میں نہیں تھے؟ آپ نے ہمارے ساتھ وہاں پر کھنکڑیاں نہیں ماری؟ ارے مزدلفہ میں ہم نے رات گزاری، سب وہیں پہ جمع تھے، عرفات کے میدان میں کھڑے ہو کر ہم نے خطبہ بھی سنا۔ اس نے کہا میں تو حج کے لیے گیا ہی نہیں، اور یہ سب میں کیسے کر سکتا ہوں، میں تو محروم رہا ہوں اس سال۔ وہ بیلا ایسا نہیں ہو سکتا، جبکہ خود ہم وہاں ایک ساتھ تھے اور آپ تو ایسے چل رہے تھے جیسے ہوا میں اڑ رہے ہوں۔ اب یہ بات چل رہی تھی کہ آپ ہر بات پر چونکے جا رہے تھے کہ کیسے ممکن ہے کہ میں وہاں پر تھا۔ ان میں سے ایک شخص آگے بڑھا اور کہنے لگا بھائی انکار کیوں کرتے ہو، آپ ہمارے ساتھ مکہ میں نہیں تھے یا مدینہ میں نہیں تھے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے جب ہم مدینہ شریف گئے تو قبر اطہر کی زیارت کر کے باب جبرائیل سے باہر کو آ رہے تھے، اس وقت اتنا رش تھا کہ ہم دونوں بچھڑ گئے اور آپ کی مجھ سے بات نہ ہوئی، تو میں سمجھا کہ اب ہم مل نہیں سکیں گے کیونکہ بھیڑ ہمیں وہاں ایک دوسرے کو دیکھنے کا موقع ہی نہیں دے رہی تھی، اور ہم کہاں سے کہاں چلے گئے۔ پھر اچانک سے اتنے لوگوں کے بیچ سے نکل کر آپ نے مجھ سے کہا یہ میرے جماعت کے سفر کے پیسے ہیں، میں اپنے پیسے نہیں رکھ سکتا ہوں، تم کسی محفوظ جگہ پر ٹھہرے ہوئے ہو اس لیے تھیلی اپنے پاس رکھو۔ اللہ والے تو حیران تھے کہ ایسا کب اور کیسے ہو گیا۔ میں حج پر گیا اور یہ تھیلی پیسوں کی میں نے اس شخص کو دے دی، تم کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہوگی، ایسا کچھ ہوا ہی نہیں ہے۔ وہ بولا بھائی یہ سچ ہے، میری کوئی غلط فہمی نہیں ہے۔ اس وقت لاکھوں کے لوگ تھے جو حج کرنے آئے ہوئے تھے، ہجوم کی بھیڑ کی۔ آپ نے یہ تھیلی میرے پاس امانت رکھوائی تھی جس کے اوپر ایک مہر لگی تھی اور اس پر لکھا ہوا تھا جو ہم سے معاملہ کرتا ہے نفع کماتا ہے، یعنی فائدہ کماتا ہے۔ اس کو کہتے ہیں اصل تجارت جس میں گھاٹا ممکن ہی نہیں تھا۔ ایسا سودا کیا کہ دنیا اور آخرت دونوں کا
अजर और सवाब ले लिया। उसने कहा, ये ले लो अपनी थैली, आपने इससे पहले इस थैली को कभी नहीं देखा था, लेकिन देने वाले ने इतना जोर दिया कि आपको वो थैली लेनी ही पड़ी। आपको यकीन नहीं आ रहा था, लगता था कोई ख्वाब देखा जा रहा है। अब वो पैसों वाली थैली हाथ में लेकर हाजी तो चला गया। आप अपने घर की तरफ बढ़े तो कुछ और लोग मिले और आपको मुबारकबाद दी कि क्या खूब सफर रहा, आपने तो सबका कितना ख्याल रखा, किसी को कोई भी मुश्किल ना हुई। आपके जज्बे को देखकर हम सब के अंदर इबादत का शौक पैदा हुआ। आप चुप खड़े बस सुनते ही जा रहे थे। आपने एक दो नहीं सुना, बल्कि जितने हाजी वापस आते जा रहे थे, सब ने आपको फिला जगह पर, कभी किसी ने कहां पर, सब ने देखा था। और जो भी आ रहा था आपका शुक्रिया अदा कर रहा था और कह रहे थे कि आपने हमारा हज आसान बना दिया। अल्लाह वाले तो बस खामोश थे, अपने घर आए, इशा की नमाज पढ़ी और अपना वजीफा पूरा किया। इसी सोच में जागते रहे कि आखिर ये किस्सा क्या है, कई लोग भूल तो नहीं रहे, मुझसे मिलती जुलती शक्ल किसी की देखकर समझ रहे हो कि मैं इनके साथ हज के सफर में था। इसी कश्मकश में यही सोचते सोचते आपकी आंख लग गई तो आपने एक हसीन नूरानी सूरत को देखा। वो नूरानी सूरत किसी और की नहीं, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी। आपने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में जियारत की तो खुशी से झूम उठे। खुशकिस्मती बढ़कर खुशकिस्मती जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबस्सुम फरमाते हुए इरशाद फरमाया, आखिर हम कितने गवाह हैं इस पर कायम करें कि तूने हज किया है, तू मानता ही नहीं। बात यह है कि जब तूने उस औरत पर जो मेरी औलाद में सी थी उस पर खर्च किया और हज का इरादा मुलतवी किया, यानी बदला, तो अल्लाह पाक ने इसका नेमुल बदल तुझे अता फरमाया। अल्लाह का जो बदला होता है वो बहुत भरपूर होता है। तूने उसके पर्दे की इज्जत की, इसके लिए जामिन बने, इसको दौड़ धूप से बचाया, वो सुकून से घर में बैठे, और तूने इसके घर को चलाने के लिए मजदूरी की और किसी को ये बात नहीं बताई। नेकी का सिला तो मिलना ही था। इनके दिमाग में जो सवाल था, भला मैं हज कैसे कर सकता हूँ? आपने फरमाया, जानते हो तुम्हारी शक्ल में वहाँ किसको भेजा गया था? अल्लाह ताला को तुम्हारा ये अमल इतना पसंद आया कि अल्लाह ताला ने एक फरिश्ता तुम्हारी सूरत का बनाकर उसको हुक्म दिया कि वो क़यामत तक हर साल तुम्हारी तरफ से हज किया करे और दुनिया में तुम्हें इसका एवज बदल दिया जाएगा। 600 दरम के बदले 600 दीनार यानी अशरफियां अता की। और ये सब ख्वाब था, ये हकीकत थी, आपको ये बात नहीं मालूम थी। बहरहाल ये सब कुछ आपको खुशखबरी दी जा रही थी। जब सुबह आप सोकर उठे, आपके बिस्तर के पास वही थैली रखी हुई थी जिसको आपने खोल कर नहीं देखा था, और जब आपने इस थैली को खोल कर देखा तो इसमें 600 अशरफियां मौजूद थी। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्वाब में आना तो सही बात थी, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल में शैतान आ ही नहीं सकता। एक नेकी ने किस तरह अल्लाह वाले को जिंदगी भर की खुशी दे दी। आप तो 1 साल हज न करने पर रो रहे थे, गमजदा थे, लेकिन अल्लाह ताला ने आपके इस नेक अमल को देखकर जिंदगी भर के लिए आपके नाम से हज करने वाला फरिश्ता भेज दिया। सुभान अल्लाह।